नवाज साहबा वज़ीर आला पंजाब वो ये कहती हैं कि आईजी साहब तो इंतजार करते रहे, कोई आया ही नहीं है एहतजाज करने के लिए। फसाद फैलाने वाले क्या जाने कि खिदमत का मजा क्या होता है, ये मरियम साहबा ने कहा। नियाजुल्लाह नियाजी साहब, खिदमत पर तवज्जो है हुकूमत की और आपकी तवज्जो हो गई है एहतजाज पर। एक एहतजाज हुआ और दूसरा एहतजाज अब होने जा रहा है। ये जो दूसरा एहतजाज होने जा रहा है, क्या मकसद है इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा असदुल्ला साहब, पहले तो मैं आपको बता दूं 5 अगस्त का जो एहतजाज था, क्योंकि मैं 5 अगस्त को 10 बजे अडयाला जेल पहुंच गया था और 10 बजे से लेकर रात 12 बजे तक खान साहब की बहनें जो कि चक्री पे रोक दी गईं उनके साथ रहा। तकरीबन हम वहाँ से 12:30 वहाँ से उठे। इस एहतजाज की खूबी ये थी कि इनका कहना है, जो भी कहें, एक लीडर जो 2 साल से जेल में है उसकी पार्टी ने हर जगह पे, आप KPK में देखें रैलियाँ, आप पूरे KPK के मानसेरा जहाँ जहाँ भी हुई, आप आज़ाद कश्मीर में देखें, आप सिंध में देखें, 29 अजला में सिंध में मेरे पास रिपोर्ट है जो रैलियाँ निकली। आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी का देखें कि कहाँ कहाँ लोग निकले। इसी वजह से खान साहब ने कहा कि इतने जबर और तशद्दद के टाइम भी पार्टी का निकलना ये सबूत था कि पार्टी ज़िंदा है और पार्टी खड़ी है अपने उस मकसद के साथ। अब आ जाएं कि 14 अगस्त को क्या है। 14 अगस्त को एक तो ये बात है कि खान साहब के साथ जितनी चीज़ें भी हो रही हैं ना, मैं हमारे जो लीडर का जो स्टेमिना है वो हर चीज़ पे लड़ रहा है, चाहे रिज़र्व सीट जा रही हैं, चाहे हमारे लीडर डिसक्वालीफाई हो रहे हैं, खान वो लड़ाई लड़ रहा है। अब आ जाएं 5 अगस्त पे। 5 अगस्त को एक नारा दिया हकीकी आज़ादी का। हम भी 14 अगस्त मनाएंगे, उसी तरह मनाएंगे जिस तरह पूरा पाकिस्तानी मनाते हैं, क्योंकि हम भी पाकिस्तानी हैं। हम भी 14 अगस्त की मुबारकबाद देते हैं। लेकिन आपको पता है कि MRD की तहरीक चली थी 1983 में, अकबर जतोई ने उसको लीड किया था और मज़ार कैद आज़म से चली थी, आपको याद होगा वो बात। और उसमें भी यही हकीकी आज़ादी का था। कैद आज़म ने भी यही कहा था कि आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, आपके फंडामेंटल राइट्स, मीडिया की आज़ादी, प्रेस की आज़ादी, यही रूल ऑफ लॉ है। तो इमरान खान की हकीकी आज़ादी यही है जो हमें 78 साल से नहीं मिली। हमारा और कोई स्लोगन नहीं है। हमारा ये है कि 14 अगस्त को हम आज़ाद हुए, लेकिन हमें जो इनहेरिटेड हमने निज़ाम किया अंग्रेज़ का, उससे आज़ादी हम नहीं ले सके। उसी तरह का निज़ाम है ये। उस आज़ादी, उस हकीकी आज़ादी की जंग है। और ये मेरा ख्याल है कि आप देखेंगे कि 14 अगस्त को हम पुरअमन लोग हैं। आपने देखा है कि कल एक आदमी को पकड़ा गया, उसने PTI का झंडा लपेटा हुआ था और अंदर फोर्सेस के खिलाफ बातें कर रहा था। तो पुलिस, लेकिन आप जब नियाजुल्लाह नियाज़ी साहब जब बार बार एहतजाज की कॉल देते हैं जी, आपको अंदाजा ना इस बात का कि कारकुनों के घरों पर छापे पड़ते हैं, FIR दर्ज होती हैं, पकड़ धकड़ शुरू हो जाती है जी। मौजूदा हालात में आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने कारकुनों को बहुत ज़्यादा इम्तहान में डाल रही है? क्योंकि बहरहाल लोगों ने पिछले 2-2.5 सालों में बहुत FIRs भुगती हैं, जेलें काटी हैं, पकड़ धकड़ हुई है, उसके नतीजे में वो पकड़ाई दी हैं। हुकूमत के पास उसका जो आर्गूमेंट है वो सही है या गलत है, ये गलत बहस है, लेकिन बहरहाल PTI के कारकुनों को फेस तो करना पड़ रहा है जी, ऐसे में आप इतना पै दर पे, यानी 5 के बाद 9 दिन के अंदर आप दूसरा एहतजाज करने जा रहे हैं, तो क्या ऐसा ना हो कि आपके कारकुन थक के बैठ जाएं और कहें कि जी हमने अपना पूरा जोर लगा के 5 अगस्त तक तो दिया है, अब कितनी FIRs भुगत सकते हैं? अच्छा असदुल्ला साहब, ये है कि कल के भी आपको मैं बता दूं, जो मेरे पास फिगर आई है, पंजाब से पूरे पाकिस्तान से 1200 लोग गिरफ्तार हुए। अब ये कहते हैं इस्लामाबाद से नहीं लोग निकले। कल इस्लामाबाद में आज हमने बेल कराई, कुछ 7 लेडीज़ थी, उनकी बेल लगाई है, 16 लोगों को गिरफ्तार किया। भाई जब आपके जत्थे पुलिस के हर जगह पे खड़े हैं, आप कहते हैं लोग निकले नहीं, तो फिर लोगों के खिलाफ पर्चे क्यों दिए? आपने पूरे पाकिस्तान में 1200 लोग उठा लिए, आपने लोगों के खिलाफ पर्चे दे दिए। आपने देखा कि 5 अगस्त के बाद सजाएं भी शुरू हो गई और हमारे कम से कम 150 लोगों के जो लीडरशिप थी टॉप की, उनके वारंट गिरफ्तारी निकला है। लेकिन आपने जो सवाल किया है, ये जंग हमने नहीं छोड़नी, क्योंकि जिसने हमने फॉर्म 47 पे इलेक्शन छीना, जिसने फिर 3 सीटें हमारी रिकाउंटिंग में छीनी, जिसने 77 सीट्स हमारी रिजर्व सीट छीन ली, और अभी हमारे 8 बंदे डी सीट कर दिए, तो हम कहाँ जाएं? हमारे पास कौन सा ऑप्शन है? पीपल्स पार्टी से कम हो गई है पार्लियामेंट में। सर इस मौजू पर तो मैं आता हूँ, लेकिन सही है। नियाजुल्लाह साहब, आप क्या समझते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को अब अपना दोबारा अपोजिशन लीडर मुंतखब कराने का चैलेंज दरपेश है? जी अपना असदुल्ला साहब, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जिस इलेक्शन कमीशन की हम बात करते हैं ना,
یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جب ریزرو سیٹ کا فیصلہ 8 ججز نے کیا تو انہوں نے 9 مہینے تک پینڈنگ رکھا اس کو، اور اب فیصلہ ریزرو سیٹ کا آیا جب سینٹ کا الیکشن ہو رہا تھا پشاور میں KPK کا، تو اس الیکشن کمیشن کی پھرتیاں اور دیکھتے کہ کس طریقے سے یہ جلدی پہنچ کے ایک دن میں سارا کچھ کرنے کو تیار تھے۔ ابھی جو بات کی ہے نا کامران صاحب نے، بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ ایک تو یہ لوگوں کو سزاؤں کے بعد ان کو ڈی نوٹیفائی کیا، اور میرے ساتھ ایک پروگرام میں قمر دلشاد صاحب بیٹھے تھے، انہوں نے میری بات کو مانا کہ یہ دیکھیں کہ جب سپریم کورٹ نے یوسف رضا گیلانی کو نااہل کیا تو سپیکر کے پاس ایک ریفرنس آتا ہے، تو وہ ریفرنس جاتا ہے الیکشن کمیشن میں۔ ابھی دیکھیں کہ یہ تمام جو ہیں ادھر سے فیصلے ہوئے، جس طرح عمران خان کا فیصلہ ہوا 5 اگست کو، تو ابھی فیصلہ ادھر سے جاری ہوا، وارنٹ جاری نہیں تو عمران خان کو زمان پارک میں اریسٹ کر لیا۔ یہ ادھر سے فیصلے ہوئے اور ادھر سے الیکشن کمیشن تیار بیٹھا تھا ڈی نوٹیفیکیشن کا۔ اب اس میں عمر ایوب صاحب کا عبداللطیف چترالی کے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، عمر ایوب کا پشاور ہائی کورٹ سے، اور جمشید دستی کا لاہور ہائی کورٹ سے، یہ ڈی نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ سیٹسفائیڈ ہو گئے، وہ اسٹے ہو گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اپیل کے فیصلے تک ادھر کوئی نہیں ہوگا، اس نوٹیفیکیشن کو روک دیا ہے۔ اور جو باقی ایک حماد اظہر کی سیٹ ہے وہ اس میں نہیں آتی، وہ اس پہ بھی الیکشن ہو رہا ہے، کچھ اور بھی 2-3 ہو رہی ہیں، یہ تو چیزیں سامنے آئیں گی، کیونکہ ہم نے عمران خان سے کل بات کی تھی، ہمارے دوستوں نے جو اندر گئے تو عمران خان نے کہا کہ اس پہ میں بتاؤں گا کہ اپوزیشن لیڈر کون ہوگا۔ اب آ جائیں اس کویسچن پہ، یہ الیکشن کمیشن، یہ اسمبلی جو ہم لڑائی لڑ رہے ہیں نا، آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی وہ تو ابھی آپ کو اسداللہ صاحب انہوں نے 36 لوگوں کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے PTI کے 80 پہ جو ہماری سیٹیں تھیں، جو ہماری 200 سیٹیں تھیں، ہمیں 80 دی گئیں، اور 80 کے بعد وہ 77 ریزرو سیٹیں بھی چھینے، 3 ری کاؤنٹنگ میں چھینے، اور اس کو بھی ختم کرنے لگے ہیں کہ ہم نے یہ سیٹیں بھی لینی ہیں۔ اب آ جائیں جو بات کی ہے نا میرے بھائی نے، اپنا کیا نام ہے، نہیں اپنا یہ میرے بھائی نے کیا ہے نا، اس نے صاحب آپ کے بھائی نہیں ہیں، کامران صاحب نے کی ہے، اپنا اختیار ولی صاحب نے ہاں اختیار ولی صاحب سے یہ بات پوچھیں کہ اختیار ولی صاحب 5 اگست کو فیصلے ہوئے، پہلے لوگوں کو ڈی سیٹ کیا گیا، لوگوں کو اریسٹ کیا گیا، ٹاپ کی لیڈرشپ چلی گئی، ایک سیکنڈ کیا 3rd ٹیئر بھی جو ہماری لیڈرشپ تھی نا، 150 لوگوں کا اسی رات اسلام آباد نے 26 نومبر میں، جس میں شہرام، جس میں اسد کیسر، ایک بندہ بھی نہیں چھوڑا، علی بخاری، شعیب شاہین، سب کے وارنٹ گرفتاری نکال دیے، اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو اسلام آباد تو ہم آ ہی نہیں رہے تھے، شکر ہے کہ اس دفعہ پتہ ریلیوں سے کیوں ڈرے ہوئے ہیں۔ قابل ذکر گرفتاری بتائیں اگر کسی کی ہوئی ہے تو، یہ سوال تھا ان کا نا۔ میں بتاتا ہوں، قابل ذکر گرفتاری سے مراد یہ ہوتا ہے کہ کل 16 لوگوں کو گرفتار کیوں کیا اسلام آباد میں، جب ان کو ڈر ہی نہیں تھا تو کیوں کیا؟ کل پنجاب میں 250 لوگوں کو کیوں گرفتار کیا؟ کل پورے سندھ میں لوگوں کو 1200 لوگ ہمارے پاس گرفتار ہیں۔ تو دیکھیں اسداللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی ان کے پاس بندہ نہیں رہا، پھر خوف کس بات کا؟ پھر عمران خان کو جھوٹے کیسز میں اڈیالہ میں کیوں بٹھایا گیا ہے؟ یہ 1200 لوگوں کی لسٹ دے دیتا ہوں، میں آپ کو لسٹ دے دوں گا، میں آپ کو 150 جو وارنٹ آپ نے نکالے اس کی بھی لسٹ ہے، ساری لسٹ ہے، میں آپ کو یہ ابھی میرے موبائل میں پڑی ہے، میں آپ کو لسٹ دے دوں گا۔ اچھا میری بات سن لیں، آپ کو بتائیے کہ آپ شائع کر دیتے تو بہتر تھا، مطلب یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے اپنی مرضی کی باتیں نہ کریں نا۔ وقاص اکرم صاحب کی لیو کی اپلیکیشن ہے، آج کا ایڈریس سن لیں اسمبلی میں، اپنا گوہر صاحب کا، یہ اس کو بھی ڈی نوٹیفائی کرنا چاہتے ہیں کہ جی اس کی غیر حاضر کر کے، جو کہ آئین اجازت نہیں دیتا۔ تو ان سے تو کوئی امید ہی نہیں ہے، کچھ بھی کریں، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ گراؤنڈ ریئلٹی دیکھ لیں، آپ پنڈی میں چلے جائیں، پنڈی ڈویژن میں آپ گراؤنڈ ریٹ پہ سروے کر لیں ایز اے اینکر پرسن کہ لوگ کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ ان کو خوف کھا گیا عمران خان کا، پوری پنجاب عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، آئی جی سے جو کویسچن کرے کہ جی لوگ کدھر ہیں، لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں، یہ میں بتا دوں، لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے، اور ان کو یہ خوف کھا گیا ہے، ان کو یہ خوف کھا گیا ہے عمران خان کا، اور اسی وجہ سے آئین میں نے شروع میں مریم صاحبہ کی بات سنوائی تھی نا، وہ کہتی کہ جی کارکردگی سے ہم نے آپ کی جماعت کے احتجاجوں کو ناکارہ بنا دیا ہے، کیونکہ لوگ اب کارکردگی کو دیکھتے ہیں، اور تقریریں کرنے والے، بلکہ ان کا ایگزیکٹ جملہ یہ تھا کہ فساد پھیلانے والے کیا جانے کہ کارکردگی